ये देखो, एक ही दरख्त के दो फल, एक पक गया, एक अभी कच्चा है। और कुदरत हमें यही समझा रही है, दूसरे की कामयाबी का मतलब तुम्हारी नाकामी हरगिज नहीं है। बात समझ आई? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे दरख्त की बात करूंगी। हाँ, वही दरख्त जिस पे कच्चा फल भी लगता है और पक्का फल भी। देखो ना, एक ही डाली पे दो फल लगे हुए हैं। एक फल पीला मीठा रस से भरा हुआ है, पका हुआ है, लोग उसको तोड़ रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं, खा रहे हैं। और उसी के बिल्कुल पास एक फल अभी हरा है, खट्टा है, सख्त है, वो अभी वेटिंग पे है, अपने वक्त का इंतजार कर रहा है। जरा सोचो क्या उस उस कच्चे फल ने कोई गुनाह किया है? क्या उसने कोशिश कम की है? क्या धूप कम ली है? क्या पानी कम पिया है? नहीं ना। दोनों फल एक ही जड़ से निकले हैं, दोनों को एक ही मिट्टी मिली है, दोनों पे एक ही बारिश पड़ती है, फिर भी एक पक गया और एक अभी कच्चा है। क्यों? क्योंकि नेचर का एक कानून है, हर चीज का अपना एक वक्त होता है, हर फल अपने टाइम पे पकता है, कोई जल्दी कोई देर से, लेकिन पकता जरूर है। और देर की चीजें जो होती है ना, वो बहुत बेहतरीन होती है। कोई फल ऐसा नहीं होता है जो हमेशा कच्चा रह जाए। और यही बात अल्लाह हमें समझा रहा है, यही सबक दे रहा है। हम इंसान कितने बेसब्र हैं, हम दूसरों की कामयाबी देखकर अपनी कद्र कम कर लेते हैं। हमारी हमारे क्लासमेट की जॉब लग जाती है, हम सोचते हैं मैं नाकाम हूँ। हमारी दोस्त की शादी हो जाती है, हम सोचते हैं मैं रह गई। हमारे पड़ोसी का घर बन जाता है, हम अपने किराए के मकान को कोसने लगते हैं। हम भूल जाते हैं कि हम भी उसी दरख्त पे लगे हुए फल जैसे हैं, हम भी पक रहे हैं। दूसरों से जो है अपना कंपैरिजन करना, ये जहर है। ये जहर तुम्हारे दिल को, तुम्हारे सुकून को, तुम्हारे सपनों को खा जाता है। तुम कच्चे फल हो और तुम पका हुआ फल देख कर खुद को गलत कह रही हो। अरे तुम्हारा टाइम आएगा, तुम भी पकोगी, तुम भी मीठी होगी, बस थोड़ा सब्र करो। अल्लाह कुरान में फरमाता है, हर चीज के लिए एक मुकर्रर वक्त है। देखो, मुकर्रर मतलब फिक्स। तुम्हारी कामयाबी का दिन, तुम्हारी दुआ कबूल होने का दिन, तुम्हारे सपने सच होने का दिन, वो फिक्स है। ना एक दिन पहले ना एक दिन बाद, बिल्कुल उसी वक्त जब तुम पक जाओगी। कभी कभी हम सोचते हैं कि अल्लाह हमें भूल गया है। हम दुआ करते करते थक जाते हैं, हम मेहनत करते करते हार मान लेते हैं। हम कहते हैं, या अल्लाह सबको मिला, मुझे क्यों नहीं? अल्लाह किसी को नहीं भूलता है, वो माली है और माली को पता होता है कि कौन सा फल कब तोड़ना है। यानी हमारे रब को पता है कि हमारा कौन सा फिक्स टाइम है, जिस वक्त हमारे लिए बेहतर होगा वो वक्त। अल्लाह हमें उस वक्त ही वो चीज नवाजेगा। अगर वो कच्चा फल को तोड़ देगा तो वो फल पिकेगा, खट्टा रह जाएगा। इसलिए वो सब्र करता है, वो इंतजार करता है ताकि फल मीठा हो, रस भरा हो, कीमती हो। तुम्हारी लाइफ भी एक दरख्त के मानी है, तुम्हारी मेहनत उसकी जड़ है, तुम्हारी दुआ उसकी धूप है, तुम्हारे आंसू उसकी बारिश है, और तुम्हारा सब्र ही तो वो वक्त है जो तुम्हें पकाएगा। सब्र करना आसान नहीं होता है, जब सब आगे निकल रहे हो और तुम वहीं खड़ी हो तो दिल टूटता है। जब लोग तारीफ पा रहे हो और तुम्हारी मेहनत कोई ना देखे तो दिल दुखता है। जब लोग कह दे तुमसे नहीं होगा तो तुम
تو تمہاری ہمت بھی ٹوٹ جاتی ہے. میں جانتی ہوں، لیکن اسی لمحے کو یاد رکھنا، اس لمحے میں درخت بن جانا، خاموش رہنا، جڑ مضبوط کرنا، کیونکہ پکنے کا عمل اندر ہی اندر چلتا ہے. باہر سے کوئی نہیں دیکھتا ہے، باہر سے تو سب کو کچا ہی لگتا ہے. ایک دن آئے گا، ایک صبح آئے گی جب لوگ تمہیں توڑنے آئیں گے، تعریف کرنے آئیں گے، قدر کرنے آئیں گے، اور اس دن تم مسکرا کر کہو گی میں کچی نہیں، میں صرف اپنے وقت کا انتظار کر رہی تھی. دوسرے کی کامیابی تمہاری ناکامی کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے، بالکل نہیں. اگر تمہارے سامنے والا پھل پک گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمہارا پھل خراب ہے. اس کا مطلب صرف اتنا ہے کہ اس کا سیزن پہلے آ گیا، تمہارا سیزن بعد میں آئے گا. اور جب آئے گا نا تو ایسا آئے گا کہ سب کہیں گے ماشاء اللہ. مطلب اپنے آپ سے دھیان دو، اپنے درخت پہ. دوسرے کی ڈالی کو مت دیکھو، اپنی جڑ میں پانی ڈالو. اپنے پتوں کو دھوپ دو، اپنے پھل کو ہوا دو. روز تھوڑا تھوڑا بیٹر بنو. ایک ہوا روز ایک لو، روز ایک محنت زیادہ کر لو، اور پھر اللہ پہ چھوڑ دو. حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھو، کتنے سال کنویں میں رہے، کتنے سال قید میں رہے. لوگ آگے نکل گئے، بادشاہ بن گئے، یوسف وہیں تھے. لیکن جب اللہ کا وقت آیا تو وہ بھی بادشاہ بن گئے. کیوں؟ کیونکہ وہ کچے نہیں تھے، وہ پک رہے تھے. اگر آج تم کچا پن ہو تو شرم مت کرنا. اگر آج تمہاری دعا قبول نہیں ہوئی تو اداس مت ہونا. اگر آج تمہاری محنت کا رزلٹ نہیں ملا تو ہار مت ماننا. تم پک رہی ہو، تم میٹھی ہو رہی ہو، تم قیمتی ہو رہی ہو. اور اس پکا ہوا پھل سے حسد مت کرنا. اس کے لیے دعا کرنا، کہنا ماشاء اللہ، اللہ تجھے نظر بد سے بچائے. کیونکہ یاد رکھنا، درخت کبھی اپنے پھل سے جلتے نہیں. ایک پھل پکتا ہے تو دوسرا پھل خوش ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے ہماری باری بھی آئے گی. آخری بات، ہر چیز کا صحیح وقت ہوتا ہے. اللہ کے ہاتھ میں وہ ٹائمنگ ہوتی ہے. تمہارے ہاتھ میں صرف محنت ہے اور صبر ہے. محنت کرو، صبر کرو، اور بھروسہ رکھو تمہارا وقت ضرور آئے گا. تمہارا پھل ضرور پکے گا، تمہاری قدر ضرور ہوگی. بس تھوڑا انتظار. یا اللہ ہمیں صبر دینے والا بنا دے، ہمیں دوسروں کی خوشی میں خوش ہونے والا بنا دے. ہمیں اپنے وقت کے یقین رکھنے والا بنا دے. آج کے بعد جب بھی آگے نکل جائے نا کوئی، تو مسکرا کر اور درخت کو دیکھنا، اور دل میں کہنا میں بھی پکوں گی، میرا بھی وقت آئے گا انشاءاللہ.